अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट, आपका वीर, आपका भाई, आपका किसान चौधरी आज़म। और आप देख रहे हैं एग्रीकल्चर इन्फॉर्मेटिव चैनल एग्री किसान पाकिस्तान। प्यारे प्यारे किसान भाइयों, काश्तकार वीरों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं अल्लाह पाक के फजलो करम से ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे। तो सबसे पहले आप दोस्तों से यही गुजारिश है कि मेरे चैनल पे एग्रीकल्चर से मुतल्लिका, फार्मिंग से मुतल्लिका और हुकूमती पॉलिसियों से मुतल्लिका पंजाब गवर्नमेंट जो भी किसान भाइयों के लिए कोई पॉलिसी लेके आती है, कोई प्रेस रिलीज़ जारी करती है, वो सबसे पहले मेरे चैनल पे आप दोस्तों को मिलेंगी। इसी हवाले से मैं वीडियोस बना के आपकी खिदमत में हाज़िर होता रहता हूँ। तो जो दोस्त मेरे चैनल पे न्यू हैं उन दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे चैनल पे आने वाली हर न्यूज़, हर वीडियो, हर अपडेट सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इससे आगे चलते हैं और आज के टॉपिक की तरफ। तो प्यारे प्यारे किसान भाइयों, काश्तकार वीरों, आज मेरे एक टॉपिक हैं जो छोटे छोटे हैं, बिल्कुल छोटे छोटे। वीडियो को आप देखेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपके 3 से 4 ऐसे मसाइल जो आप सोशल मीडिया पे बार बार आपके क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत सारे सवाल, कॉमन सवाल आप कर रहे हैं, वो आपके तमाम सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो मेरे भाइयों, सबसे पहले तकरीबन 100,000 सैकड़ों के हिसाब से जो मेरे वीर हैं, काश्तकार भाई हैं, वो यही मैसेजेस कर रहे हैं कि भाई जो डीएपी की पेमेंट है वो क्यों नहीं आ रही, वो अभी तक नहीं आई, फ़लाँ डिस्ट्रिक्ट की बंद है, फ़लाँ की ब्लॉक है। भाई ऐसी कोई बात नहीं है, किसी डिस्ट्रिक्ट की कोई पेमेंट ब्लॉक नहीं है, पेमेंट ऑलरेडी स्टार्ट है। अगर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के जो डीजी साहब हैं, भुट्टर साहब, उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पे देखा जाए तो वो डेली अपडेट कर रहे हैं इस पर कि काश्तकार भाइयों, आपको जो पेमेंट है इसकी वो स्टार्ट कर दी गई है। रेगुलर बेसिक पे डीएपी की और दूसरी जो पेमेंट्स हैं वो काश्तकार भाइयों को मिल रही हैं डेली बेसिक पे। तो मतलब कि जो पोटाश की पेमेंट है वो डेली बेसिक पे आ रही है। सुबह फ़र्ज़ करें आप अगर उनके वाचर वगैरह जो है वो 8070 पे मैसेज करते हैं तो उसकी पेमेंट आपको शाम तक वसूल हो जाती है। और अगर काटन सीड की बात करें वो भी आप सेंड करते हैं फौरी से पहले, उसकी पेमेंट भी आपको वसूल हो जाती है। और दूसरा टॉपिक, दूसरी बात यह है कि डीएपी के बारे में पूछ रहे हैं। आज तकरीबन मेरे पास कोई 100 से 150 दोस्तों के मैसेज मुझे वसूल हुए हैं, स्क्रीनशॉट मिले हैं, जिन पे यही है कि उनकी पेमेंट उनको मिल चुकी है, ऑलरेडी आ गई है। बहुत सारे दोस्तों के HBL के हवाले से मसले मसाइल सामने आ रहे हैं। दूसरा टॉपिक हमारा जो आज की वीडियो का है वो HBL के हवाले से है, उस पर बात कर लेते हैं। HBL कनेक्ट हबीब बैंक लिमिटेड, HBL जो है उसकी एक तकसीम कनिंदा कंपनी है। HBL कनेक्ट जो डिवाइस के ज़रिए बज़रिया थंब वेरिफिकेशन बज़रिया जो है वो हमारे किसान भाई जिनके मोबाइल पे अकाउंट बने हुए हैं, जिनके मोबाइल पे ऐप बनी हुई हैं और थंब वेरिफिकेशन के ज़रिए हमारे वीरों ने, हमारे भाइयों ने अकाउंट खुलवाए हुए हैं, उनकी पेमेंट तो उनके अकाउंट्स में आ रही है। और जिन दोस्तों के अकाउंट नहीं बने हुए उन दोस्तों को मोबाइल पे मैसेज मसूल हो जाता है, वो अपने करीबी किसी भी HBL के रिटेलर के पास जा सकते हैं। HBL के रिटेलर के पास जाके वहाँ से आप थंब वेरिफिकेशन करवाने के बाद उनको आप अपना ट्रांजैक्शन आईडी देंगे। ट्रांजैक्शन आईडी के बाद आपके मोबाइल पे एक पासकोड भी मिलता है, वो बहुत अहम चीज़ होती है। वो जो पेमेंट की ट्रांसफ़र, मतलब आप अपने अकाउंट से बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जैज़ कैश अकाउंट में कर सकते हैं, टेलीनार, मतलब कि तकसीम कनिंदा जितनी भी हमारी माइक्रो कंपनियां हैं जो लेन देन करती हैं पेमेंट्स का, उन तमाम पे आप उसकी जो है वो कर सकते हैं ट्रांसफ़र। वो पासकोड आपके लिए ज़रूरी होता है, वो आपने किसी को शेयर नहीं करना। दूसरा ये है कि बहुत सारे दोस्तों के मुझे ये मैसेज मिल रहे थे कि भाई HBL कनेक्ट का जो वो है जिस पे मतलब कि उनके बहुत सारे वो आ रहे हैं
مسئلے مسائل آ رہے ہیں، ایرر آ رہے ہیں۔ ایرر مطلب کہ جب وہ تھم ویریفیکیشن کے لیے لگواتے ہیں پیمنٹ وصول کرنے کے لیے، ایرر 514، ایرر 519، ایرر 504، مطلب کہ ایسے کافی سارے ایررز آ رہے ہیں۔ اس حوالے سے HBL کنیکٹ نے چند دن پہلے ایک پریس ریلیز جاری کی تھی اور اپنے صارفین کو، اپنے کسٹمر کو، تمام کو بتایا تھا کہ اس پہ جو ہے HBL کام کر رہا ہے، اور ورکنگ ڈیز میں عید کی چھٹیاں تھی، اور اس کے بعد جیسے ہی بینک کا عملہ آیا ہے واپس کام سٹارٹ کیا ہے، تو انہوں نے ٹائم لیا تھا کہ ودن 7 ڈیز ورکنگ ڈیز، جو مطلب کہ سوموار سے فرائیڈے تک ورکنگ ڈیز ہوتے ہیں بینک کے، تو آنے والے 1-2 دنوں تک اس پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ ٹیکنیکل خرابیاں جو تھی وہ انشاءاللہ تعالیٰ سالو ہو گئی ہوں گی، قریب ہوگا، تو اس کے لیے بھی آپ 2-4 دن انتظار کریں۔ جن دوستوں کے مسئلے آ رہے ہیں وہ حل ہو جائیں گے، اور جو دوست یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے موبائل سے اس کو جو ہے وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے اور پیمنٹ آ جاتی ہے موبائل پہ، اس حوالے سے بھی میں تھوڑی سی بات کر دوں تو یہ میرا ذاتی مسئلہ ہے کہ میں چند روز پہلے، مطلب 2 دن پہلے، میں بائیو میٹرک تصدیق کے بعد میں نے اپنے موبائل پہ جب ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہیے کہ ایپ ڈاؤن لوڈ کی جائے اور دیکھا جائے کہ اس میں پیمنٹ وغیرہ جو ہے اس میں کیسے آئے گی، کیا ہوگا، اس پہ تجربہ بھی کیا جائے، تو مجھے وہاں سے جیسے ہی میں نے اپنا موبائل نمبر وہاں پہ ایڈ کیا تو مجھے سامنے یہ ملا کہ ڈیئر کسٹمر، آپ کا اکاؤنٹ جو ہے تھم ویریفیکیشن کے بعد اوپن ہو چکا ہے، لیکن آپ جو ایپ اور ادر اس پہ جو ہے نیکسٹ کام کرنا چاہتے ہیں، ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے آپ کو 48 گھنٹوں کے اندر HBL کی طرف سے ایک میسج موصول ہوگا۔ اس میسج پہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ جیسے ہی وہ میسج کا پاس کوڈ آپ کے پاس آئے گا، اس کا پاس ورڈ آئے گا، وہ آپ نے لگا کے پھر آپ نے ایپ انسٹال کرنی ہے۔ تو تھوڑی دیر بعد مجھے جو ہے جی تقریباً 40 گھنٹے کے بعد وہ پاس کوڈ جو ہے وہ موصول ہوا ہے، اور پھر جا کے میں نے ایپ انسٹال کی ہے، اور اس کے بعد اس کا وہ ہو گیا ہے۔ تو جن دوستوں کے قریب مطلب کہ HBL کنیکٹ کے ریٹیلر نہیں ہیں، جن کو پیمنٹ لینے میں مشکلات ہو سکتی ہیں، ان کو میرا یہی مشورہ ہے کہ آپ اپنے قریبی HBL ریٹیلر کے پاس چلے جائیں، پیمنٹ آنے سے پہلے اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن کروا لیں۔ اچھا، اس کے بعد HBL والا ہو گیا۔ اس کے بعد ایک چھوٹی سی 1 منٹ کا اور ٹائم لوں گا آپ دوستوں سے۔ تو HBL کے بعد جی ہمارے DG ایگریکلچر صاحب ہیں، انہوں نے ایک میسج دیا ہے کہ جو کھاد کی سبسڈی ہے، جو DAP کی ہے، پوٹاش کی ہے، آلریڈی مل رہی ہے۔ بہت سارے کاشتکار ہیں، لاکھوں کے حساب سے جن کی پینڈنگ پیمنٹس ہیں، ان کو ملنا سٹارٹ ہو گئی ہے، بٹ جو وفاقی حکومت نے پیمنٹ دینی تھی کوئی سیڈ کے حوالے سے یا کوئی سپرے کے حوالے سے اس پہ پیسٹی سائڈ پہ، اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا۔ یہ 2-4 انفارمیشن تھی میرے پاس، بلکہ ایک انفارمیشن اور بھی ہے، اور وہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ وہ بھی 1000 پیس سبسڈی کے حوالے سے ہے، میں اپنے ایگریکلچر جو میرا واٹس ایپ گروپ ہے ادھر بھی شیئر کر دوں گا میں شام تک۔ تو جو بھی میرے ساتھ دوست ہیں ان کا میں تہہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ دوست میرا ساتھ دے رہے ہیں، یوٹیوب پہ مجھے لائک کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، کمنٹ کر رہے ہیں۔ آپ کی محبتیں، آپ کا پیار، اسی کے ساتھ اپنے بھائی، اپنے ویر، اپنے کسان چودھری اعظم کو اجازت دیں۔ نیکسٹ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔